अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त किस्म की अपडेट्स हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म की ख़बरें हैं। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे डक्की भाई के बारे में। मैं आपको बताऊं कि इंसान की ज़िंदगी में ना कभी कभार बहुत कुछ होता है, सब कुछ होता है, लेकिन उसको ये बात याद नहीं रहती कि ये सब कुछ देने वाला कौन है। आप ये बात जानकर हैरान होंगे कि डक्की भाई जब जेल से वापस आए तो उन्होंने एक बात अभी कही है, जो बात सुनने के बाद मुझे लगा कि यार काश हम सबको ना सहूलत में, इज्जत में और जब सब कुछ नेमतें मिल रही हो तब ये याद आ जाए कि अल्लाह ही है जो हमारा सहारा है, अल्लाह ही है जो हमें सब कुछ देने वाला है, अल्लाह ही है जो इज्जत जिल्लत देता है। डक्की भाई कहते हैं कि जब मेरे पास सब कुछ था मैंने कभी नमाज नहीं पढ़ी थी, लेकिन जब मैं जेल जाता हूँ, जेल जाने के बाद मैं पक्का नमाजी हो गया, क्योंकि जब मेरे पास सब कुछ था मुझे कभी एहसास भी नहीं हुआ था कि मुझे नमाज पढ़नी चाहिए, अल्लाह के आगे झुकना चाहिए, रोना चाहिए, अल्लाह के साथ यारी लगानी चाहिए। मैं अपनी दौड़ में लगा हुआ था, सब्सक्राइबर्स इकट्ठे करने के चक्कर में लगा हुआ था, पैसा माल जमा करने के चक्कर में लगा हुआ था। लेकिन जब मैं जेल गया, जब मेरा वेट कम हुआ, जब मुझे सूखी रूखी खानी पड़ी, तब मुझे ना वो जो तकलीफ़ें मिलती रहीं, उन तकलीफ़ों ने मुझे अल्लाह के करीब कर दिया। और तब से लेकर अब तक मैंने कभी एक नमाज भी नहीं छोड़ी। और मुझे दुख होता है, मुझे शर्मिंदगी होती है कि काश मैं अपने मतलब के लिए तकलीफ़ में जब पड़ा तब मैं अल्लाह के करीब गया, अल्लाह से मांगना शुरू किया, अल्लाह से माफ़ी मांगी। काश मैं अच्छे वक्त में अल्लाह के करीब हो जाता। और ये बात सच है कि जब इंसान के पास सब कुछ होता है ना, तब उसको नहीं समझ आती। मेरे समेत जब तकलीफ़ पहुंचती है तो तब इंसान अल्लाह के करीब जाता है, रोता है, गिड़गिड़ाता है। जब उसको लगता है कि कोई नहीं है मेरा मददगार, एक ही है, वो देखे ना, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह मैं तेरी इबादत करता हूँ, सिर्फ तुझसे मदद मांगता हूँ। लेकिन कुरान स्टार्ट होता है तो फिर आपको ये पढ़ते हैं बार बार, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह मैं तेरी इबादत करता हूँ, तुझी से मदद मांगता हूँ। लेकिन उसके बावजूद इंसान जब भटकता है तो उसको समझ ही नहीं आती है, वो माल दौलत के चक्कर में इतना गुम हो जाता है। इसी तरह से डक्की भाई भी कहते हैं कि मैं गुम हो गया था, लेकिन अब मैं वापस आया हूँ और दिल से नमाज़ पढ़ता हूँ। और एक वीडियो में उन्होंने ये भी कहा कि जब मैं जेल से वापस आया तो मुझे कोई शौक़ नहीं रहा कि मेरे पास बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हों, बड़े बड़े घर हों। मेरा तो अब यूँ लगता है कि 3 मरले का घर हो तो वो भी काफ़ी है, और उसके साथ एक छोटी आल्टो या मेहरान हो तब भी काफ़ी है, मेरी ज़िंदगी गुजर जाएगी। क्योंकि अब मुझे पता चला है कि असल ज़िंदगी है क्या। तो अल्लाह ताला कभी भी आपको मुश्किल में ना डाले, परेशानी में ना डाले, आजमाइश में ना डाले, और आप लोग ये समझ पाएँ कि ज़िंदगी बेसिकली है क्या, इसको कैसे गुजारना है और अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक़ बनाए रखना है। खैर, इस बारे में आप लोगों की क्या राय है कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और बात करते हैं ड्रामा सीरियल केस नंबर 9 और इसके लिखने वालों की चालाकी के बारे में। जैसा कि आप सबको पता है कि इस ड्रामे में सबा कमर थी, फैसल कुरैशी, जुनैद, पाकिस्तान के बड़े बड़े लोग थे, बड़े बड़े फनकार थे, इसमें काम कर रहे थे। लेकिन इस ड्रामे को लिखने वाले जो इतने समझदार थे कि वो ड्रामे का जो एंड था ना, वो लोग बड़े देख के हैरान हुए कि ड्रामे का जो एंड है उसमें जो मेन किरदार साबित होते हैं वो शाहजेब खानज़ादा साहब साबित होते हैं कि वो दोनों को आमने सामने लेकर आते हैं, और बीवी का किरदार ऐसा कर दिया कि सारे सबूत उसी के पास होते हैं, सारी गवाहियाँ, सब कुछ उनके पास। मतलब लिखने वाले ने ऐसा ड्रामा लिखा कि बड़े बड़े फनकार जो हैं वो एंड में पीछे रह गए, और वो लोग जो नए हैं, मतलब शाहजेब खानज़ादा, वो किरदार तो अपना वही कर रहे थे जो रियल लाइफ में भी हैं, जिस तरह से वो एंकर हैं, लेकिन ऐसी समझदारी से लिखा कि भाई एंड पर दोनों मियाँ बीवी हीरो बन गए, हीरो और हीरोइन बन गए। मतलब सबा कमर, फैसल, उनको सज़ा दिलवाने में, सारा कुछ करने में ना शाहजेब खानज़ादा और उनकी वाइफ का हाथ है। देखिए, लिखने वाले ने लिख दिया, लेकिन लोगों को ये बात समझ आ गई कि बड़ी चालाकी से लिखा गया है। ड्रामा बहुत अच्छा था, मज़ेदार था, हर चीज़ बहुत अच्छी थी, लेकिन इस चीज़ को लोगों ने पकड़ा। क्या आपने ये ड्रामा देखा है और आप लोगों का क्या कहना है? क्या वाकई ही उन्होंने चालाकी की और आपको लगता है कि
یہ کردار جو ہے کسی اور سے بھی کروایا جا سکتا تھا، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ لکھنے والے نے بہت زیادہ سمجھداری کر کے خود کو اور اپنی بیوی کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا ہے؟ اس بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ خیر چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف اور بات کرتے ہیں جی ماہرہ خان کے بارے میں۔ تو ماہرہ خان کا ایک ویڈیو کلپ وائرل ہو رہا ہے جس میں ایک میک اپ آرٹسٹ ہیں جو ان کو کھینچ کر اپنی باہوں میں لیتے ہیں، اور باہوں میں لینے کا سٹائل جو ہے وہ بڑا عجیب و غریب سا تھا۔ اس کو دیکھ کر لوگوں نے ان کو بہت زیادہ جو ہے ہیٹ دیا، بہت زیادہ ان پر تنقید کی، بہت ان کو برا بھلا کہا۔ اتنے بڑے مجمع میں اتنے لوگوں کے درمیان کھلے عام ایک بندہ آپ کو اس طرح سے گلے لگا رہا ہے، یہ بہت شرم کی بات ہے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ ایک میک اپ آرٹسٹ ہے، اور زیادہ تر ہماری جتنی بھی ایکٹریسز ہیں میک اپ آرٹسٹ زیادہ تر ان کو لیتی ہیں جو آپ کو سمجھ آنی چاہیے، پتہ ہونا چاہیے کہ وہ تھوڑے میک اپ آرٹسٹ جو ہیں ان کا انداز بڑا نازک ہوتا ہے۔ میں بڑے محتاط طریقے سے یہ بات کر رہا ہوں کیونکہ مجھے نہیں اچھا لگتا ہے کہ میں کسی کی ذات پر کوئی ایسی بات کروں جو اس کو تکلیف۔ اس طرح کے لوگوں کے ساتھ وہ بڑی کمفرٹیبل ہوتی ہیں۔ آپ سب کو یاد ہوگا کہ ہیرا مانی کا ایک ڈانس کا ویڈیو وائرل ہوا تھا، ان کے بھی ایک میک اپ آرٹسٹ کی سالگرہ تھی، تو ان کے ساتھ بھی وہ اسی طرح کی باتیں ہوئی تھی کہ شرم نہیں آتی ہے اس طرح کے کام کی۔ تو سب سے پہلے آپ لوگ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ ماہرہ خان انڈیا کی فلمز میں کام کر کے آ چکی ہیں، ٹھیک ہے، وہاں پر انہوں نے بہت بڑے بڑے ایسے رومانٹک سین کیے ہوئے ہیں اور شاہ رخ خان کے ساتھ کیے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد یہ ہماری جتنی بھی ایکٹریسز ہوتی ہیں یہ نارملی آپ کو پتہ ہے کہ ملنا ملانا ایسے ہی ہوتا ہے۔ کبھی بھی کوئی بھی ایسا ایونٹ ہو تو آپ اس کی ویڈیو بیہائنڈ دا سینز دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سب ابھی لاسٹ ٹائم آپ لوگوں نے نہیں دیکھا کہ ہانیہ عامر جب ایوارڈ شو میں گئی تو فہد مصطفیٰ کے ساتھ وہ کیسے مل رہی تھی، لوگوں نے بڑی تنقید کی۔ اس کے بعد وہ توصیف حیدر صاحب کے ساتھ کیسے مل رہی تھی وہ بھی آپ نے دیکھا۔ تو یہ ساری چیزیں دیکھ کر لوگوں کو لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیا کر دیا بھائی، تو یہ پتہ نہیں، آپ سب کو پتہ ہوتا ہے، یہ ان کے لیے نارمل بات ہے بھائی۔ ہاں اگر بات کریں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے تو 100% غلط ہے، گناہ ہے، اور گناہ کبیرہ ہے، بہت اس کی سزا ہے، سب چیزیں ہیں۔ لیکن اگر آپ ان کی لائف کے مطابق دیکھیں تو یہ سب کچھ ویسا ہی ہے جیسا یہ عام زندگی میں کرتے رہتے ہیں، ڈراموں میں کرتے رہتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں دیکھ کر کوئی اس کو برا نہیں سمجھا جاتا۔ تو خیر یہ ایک میک اپ آرٹسٹ کی برتھ ڈے تھی جہاں پر یہ سارا معاملہ ہوا اور اس کلپ کو بہت زیادہ وائرل کیا گیا۔ ان کا اصل میں جو پکڑ کر یوں کرنا تھا نا وہ بڑا عجیب سا تھا، بڑے لوگوں نے دلاں تے چھریاں چلیاں ہوڑیاں، اور ان کا انداز واقعی نہیں اچھا تھا۔ اور چونکہ میں یہ پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ یہ جو میک اپ آرٹسٹ ہوتے ہیں ان کا ذرا انداز جو ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے تھوڑا نازک، تو اسی آپ کو لگ رہا ہوگا کہ وہ ماہرہ کو کاپی کرنے والا سٹائل مار رہے ہیں۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں ان کو برا لگتا ہے یا نہیں لگتا، لیکن آپ لوگ تھوڑا کم سوچا کریں، صحت بڑھے گی آپ کی۔ اور میں لڑکیوں اور لڑکوں کو دونوں کو ایک میسج دینا چاہتا ہوں کہ بھائی دیکھیں، اگر آپ لوگ شادی کر رہے ہیں نا تو شادی سے پہلے سوچیں کہ لڑکی کپڑے کیسے پہنتی ہے، لڑکی کس مزاج کی ہے۔ اگر آپ جانتے ہیں، ماں باپ کو بھی سوچنا چاہیے کہ میرے بیٹے کے مزاج کے مطابق یہ چلے گی یا نہیں چلے گی۔ آپ یہ ساری چیزیں دیکھ کر پھر اپنے بچوں کی شادیاں کریں۔ اگر آپ یہ ساری چیزیں نوٹ نہیں کرتے اور اپنے بچوں کی شادیاں کر دیتے ہیں تو پھر آپ کو بڑی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اور میرا نہیں خیال کہ کوئی ماں باپ یہ چاہے گا۔ اگر آپ نہیں چاہتے تو کم سے کم اپنے بچوں کو ان کے فیوچر کے لیے سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں، اور ان دونوں سے ان کی رضامندی بھی معلوم کر لیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ سمیر چودھری کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔